धीरेन्द्र शास्त्री के नाम से, ये जो चिल्ले और पीरी मुरीदी की तरह से ये जो गद्दी नशीनी का मैदान सजाते हैं, इन्हें देख के मुझे एक सीन याद आ रहा है जो मैं अपनी आंखों से देखा। आज से 20 साल पहले हमारे इस इलाके में भी इसी तरह से गद्दी नशीनी वाला एक बाबा जी आ गए थे, पीर मुरीदी, और यहाँ पे भी वो ये शो कर रहे थे, मैं बहुत सारे मरीज़ हैं, इनको मैं ठीक कर सकता हूँ। जिनके ज़हनी अमराज़ हैं, या जो कैंसर के मरीज़ हैं, जो नहीं चल फिर सकते हैं, जो नहीं बोल सकते हैं, इन तमाम जो माजूर अफराद हैं, इन तमाम का ये हाल लगाते हैं। ये एक उनके पास एक असा होती है, पानी में वो लगाते हैं तो वो पानी पीते हैं लोग, तो वो ठीक हो जाते हैं। इसी तरह से ये जो सरकार है, इन्होंने भी एक माहौल बनाया था, और यहाँ जितने भी प्यादे थे बड़े बड़े, इसमें सरकार जो है इस प्यादे में इसी गड्ढे की तरफ गए और पूरे का पूरा इलाका उन्होंने हिप्नोटाइज़ किया। ये वो हिप्नोटिज़म का इल्म है, वो पूरा इलाके को हिप्नोटाइज़ करते हैं, 3-4 अपने बंदू को रखते हैं और पूरा तरफ प्री प्लान मैदान सजाते हैं। इसमें क्या होता है, सबसे पहले तो उनको रेकी का तरीका आता है, कुछ ऐसी पावर्स हैं, इनको एक्टिवेट किया जाता है रोज़ाना। आम तौर पे आम इंसान जो है वो इन पावर्स को डीएक्टिव करता है, वो अपने दूसरे कामों में मसरूफ़ होता है। चूँकि इंसान एक बहुत बड़ी ताकत है, इनमें रेकी के ज़रिए अपने अंदर आप बहुत सारी एनर्जीज आप ला सकते हैं। मेंटल अप्रोच के ज़रिए से मेंटलिस्ट जो है बहुत सारी एनर्जीज अपने अंदर ला सकते हैं। फिर इसके बाद मेंटलिस्ट के बाद इल्यूजनिस्ट हैं, वो किस तरह से एक इल्यूजन क्रिएट करते हैं जिसमें आप मैजिक करते हैं, कहीं ना कहीं वो हाथ की सफाई होती है, पूरी तरह वो एक मैदान सजाते हैं, किस तरह से नामुमकिन को मुमकिन बनाते हैं। आम जहनों में ये बात जा ही नहीं रही है, लेकिन फिर भी किस तरह से माइंड को उन्हें खींच के अपनी मर्ज़ी से वो वोकेबलरी फिट करते हैं, जो विजुअल दिखाना चाहते हैं वो उसी तरह से इल्यूजन क्रिएट करके वो विजुअल दिखाते हैं। वो तमाम तर एक्टिविटीज़ एक आम लोगों के सामने हो जाती हैं और बहुत सारे लोग उसको एंजॉय करते हैं, एक तरह का बेहतरीन परफॉर्मेंस की शक्ल में देखा जाता है। लेकिन एक बंदा जब धर्म की शक्ल में मैदान में एक गद्दी में बैठ के ये बातें करें कि मुझे कल के बारे में इल्म है, मैं अपने इनके बारे में जानता हूँ, उनकी तारीख़ के बारे में जानता हूँ, ये होगा वो होगा, यानी उसकी माजी के बारे में वो बता रहा होता है और इसके बाद उसके फ्यूचर के बारे में बता रहा होता है। लेकिन वो बंदा जिसका अपना माजी ख़राब हो और जिसका अपना फ्यूचर सही नहीं हो, जिसको अपने फ्यूचर के बारे में कख पता नहीं है कि आगे क्या होने वाला है, ये जो मैदान इन्होंने सजाया है इसी वक्त सोशल मीडिया के ज़रिए आलमी मीडिया की नज़र हो रहा है इस वक्त। चूँकि हिंदुस्तान में सबसे ज़्यादा लोगों की आबादी है, कोई भी इस तरह की अनहोनी चीज़ें शेयर हो जाती हैं तो फिर वो वायरल हो जाती है, फिर वो आलमी लेवल पे भी बड़े बड़े मैदानों तक, बड़े बड़ी जगहों तक वो पहुंचते हैं। तो इससे एक तरह का तो खैर मजाक तो बन रहा है, ये तो बनना भी चाहिए। ऐसे लोग जो 25-26 साल के और कुछ मुख्तलिफ बाबा यहाँ पर अनपढ़ लोगों को इस तरह पीरी मुरीदी के नाम से अपने आप को उस लेवल पे लेके जाते हैं। पाकिस्तान में भी बहुत सारे लोग हमने देखा, अपने आँखों देखा हाल है कि इस वक्त भी बहुत सारे अपने आप को पीर कहते हैं, गद्दी नशीन कहते हैं, अपने आप को बड़े बड़े पहुँचे हुए सरकार समझते हैं। वो भी इसी तरह से लोगों को, सादी आवाम को, डाबे में बैठने वाले आवाम, मुख्तलिफ़ किस्म के खैमा बस्ती करने वाले आवाम, जिनके सबसे ज़्यादा मसले मसाइल होते हैं, उन्हें नहीं पता होता है, वो जनाब मैदान सजाते हैं। वो उन लोगों को अपना पीर समझते हैं, अपना सरकार समझते हैं, उनको अपना उनके मुरीद बन जाते हैं और फिर इसी तरह उनके सामने अपना किस तरह से ये सजदे करते हैं, किस तरह से ये घुटनों पे हाथ लगा के बाकायदा से इन्हें एक चिला का माहौल बनाते हैं। तो ये इंतहाई तकलीफ़ की बात है कि पाकिस्तान के अंदर भी बहुत सारी जगह हैं जहाँ पे इस तरह के जो पीर, जाली पीर जो नज़र आते हैं हमें। और साथ साथ इसके बाद जो हमने गिलगित बल्तिस्तान में देखा कि आज से 20 साल पहले एक पीर गिलगित बल्तिस्तान में आए, इन्होंने अपनी ही इसी तरह से लाठी के ज़रिए से बहुत सारे लोगों को ठीक करने की बातें की। वो भी इस तरह के नारे लगा रहे थे, लेकिन दरअसल ये एक रेकी है, ये एक चिला है, ये मेंटलिस्ट अप्रोच के ज़रिए से बहुत सारी चीज़ें करते हैं, इल्यूजन क्रिएट करते हैं, मैजिक में इसका असर होता है। और साथ साथ बहुत सारे चिलों के ज़रिए ये अपनी इस तरह की एक्टिविटीज़ और एक परफॉर्मेंस करते हैं जिसमें सादी आवाम उसी तरह से उस तरफ जाती है, क्योंकि आवाम
جو ہے انہوں نے اس دنیا میں آنے کا مقصد سمجھا نہیں، دنیا میں ہمارا ہدف جو ہے وہ سمجھا نہیں، اس دنیا میں، اس عالمگیر دنیا میں خدا کیا چاہتا ہے، خدا نے ہمارے کندھوں میں کون سی ذمہ داری ڈالی ہے۔ پھر عالمی لیول پہ ہم نے عدالت کا نظام قائم کرنا ہے، عالمی امن کے لیے ہم نے کام کرنا ہے، عالمی انسانوں کی بقا کے لیے ہم نے انسانی ذہنوں میں وہ شعور اور آگاہی دینی ہے کہ تمہارا مقصد کیا ہے۔ تمہارا مقصد اپنی شر کے ساتھ قیام کرنا ہے، اپنے اندر کے رجس کے ساتھ قیام کرنا ہے، اپنے اندر کی جو اس طرح کی جو کمیاں ہیں، اپنے اندر کی جو خامیاں ہیں، ان کے خلاف ہم نے کھڑا ہونا ہے، ان کمیوں کو ختم کرنا ہے، اپنی خامیوں کو دور کرنا ہے، اپنے اندر کے مختلف قسم کی جو بری عادتیں جو ایک انسان کے نام پہ دبا ہے، وہ تمام چیزیں ہم نے ختم کرنی ہیں۔ ہم نے آگے کی طرف سوچنا ہے، اپنے ذہنی گروتھ کو آگے کرنا ہے، اپنے ذہن کو آگے وسیع کرنا ہے، اپنی سوچ کی طاقت کو بڑھانا ہے، اپنے دیگر معاملات زندگی کو ہم نے انسانیت کے لیے وقف کرنا ہے، بڑے میدانوں میں ہم نے سجانا، لوگوں کو بھی دعوت دینی ہے، حق کی دعوت دینی ہے، اور یہ تمام چیزیں ہیں۔ لیکن آج کے دور میں مسلمان کے بعد سب سے بڑا اسلام دھرم میں، یعنی اسلام میں سب سے بڑا معجزہ قرآن ہے۔ اس قرآن کے اندر انسان کے ہدف کے لیے، انسانی کے بقا کے لیے، اور اس زندگی اور موت کے بعد کی زندگی کے لیے کس طرح سے انسان نے کامیاب ہونا، اس دنیا میں کامیاب ہونے کا راستہ کیا ہے، یہ تمام چیزیں اس میں گفتگو کی گئی ہے قرآن میں۔ چونکہ قرآن کے اندر وہ تمام تر لٹریچر موجود ہے جس میں انسان سازی کیسے ہوتی ہے، جس طرح سے ذہن سازی کیسے ہوتی ہے، ایک سچا انسان کیسے بن سکتا ہے، ایک اچھا انسان کیسے بن سکتا ہے، ایک کامیاب انسان ہم کیسے بن سکتے ہیں، چونکہ یہ تمام چیزیں اسی کے اندر سے ہم لے سکتے ہیں۔ اگر آپ جھوٹ بولیں گے، کاروبار میں ناپ تول میں کمی کوتاہی کریں گے، دیگر معاملات میں اپنی چاپلوسی کریں گے، اور اس طرح کے حرام کاموں کی طرف، سود کی طرف، دیگر چیزوں کی طرف جائیں گے، تو آپ کیسے ایک اچھا انسان ثابت ہو سکتے؟ جب یہ تمام چیزوں کے خلاف منع جو ہے قرآن نے کیا ہے، تو کیوں نہ ہم بھی اسی کو رول ماڈل سمجھتے ہو، اس معجزے کی کتاب کو پڑھ کے ہم خود معجزہ بن جائیں، اور ایسے بابا باگیشور جیسے سرکار کو سکھائیں کہ دنیا اسلام میں کتنا بڑا وسیع و عریض مذہب ہے، کتنا ایک عظیم مذہب ہے، ایک عالیشان مذہب ہے، آپ اسی میں چلیں گے تو یہ آپ نے اتنے بڑے چمتکار آپ نے کیے ہیں، اپنے کردار سے، اپنے اذہان سے عالمی لیول پہ لوگوں کو ایک چینل کے ساتھ مرکوز کر کے عالمی عدالت میں انسانوں کے بقا کے لیے بڑے لیول پہ ہم نے کام کر رہے ہیں۔ یہ تمام چیزیں ہیں، یہ ہم کرنا ہے، لیکن پھر بھی عرصہ دراز سے ہم نے بہت سارے فتنے ہم نے دیکھے، یہ بھی ایک فتنہ سوشل میڈیا میں ہے، کل ایک اور فتنہ آ جائے گا، چونکہ بہت سارے اس طرح کی جو انہونی چیزیں ہوتی ہیں، ناگوار چیزیں ہوتی ہیں، جو غیر فطری ہوتی ہے، اس کو سوشل میڈیا میں بہت زیادہ جگہ ملتی ہے، چونکہ یہ فتنہ انگیزی میں لوگ جائیں گے، فتنے کے اندر جا کے فتنہ ایکسپوز ہو جائے گا، اور پھر لوگ جو ہے تمام میدانوں سے، تمام دھرموں سے رشواس اٹھائیں گے، اور پھر ان کا فائنلی جو جھکاؤ ہوگا وہ اسلام کی طرف ہی ہوگا، کیونکہ اس سے پہلے یہ بہت سارے دھرم جو ہے اپنے منورنجن لے کے، اپنا سکرپٹ لے کے میدان میں آئیں گے، بنائے سکرپٹ لے کے، جس دن یہ ایکسپوز ہوں گے تو پھر لوگ وہاں سے جس لیول پہ وہ آگے جا رہے ہیں اسی لیول سے سیٹ اپ بیک کریں گے، اور پھر انہیں جو نیکسٹ وہ جو دھرم جو ہے وہ اسلام کی نظر سے آ جائے گا، اور پھر بقا ہی اسلام میں ہے۔ آپ اسلام کو سمجھ کے قرآن اور اسلامی تعلیمات کو عمل کریں گے تو آپ کی اسی میں بقا ہے، اور اسی میں دنیا اور آخرت کی کامیابی